अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। मजलूम फलस्तीनियों से इजहार यकजहती पर वजीर आज़म इमरान खान का कौम को सलाम। खिताब में कहा, पाकिस्तान ने हर फोरम पर फलस्तीनियों की हिमायत की। मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से मसले पर राब्ता किया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने मसला फलस्तीन भरपूर अंदाज में उठाया। एक दिन फलस्तीनियों को अपना मुल्क जरूर मिलेगा। पाकिस्तानी कौम मजलूम फलस्तीनियों की आवाज बन गई। मुल्क भर में यौम यकजहती फलस्तीन मनाया गया। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में इसराइली जारियत के खिलाफ मुजाहरे और रैलियां। आलमी बरादरी से इसराइली मुजालिम रुकवाने का मुतालबा। इसराइली मुजालिम पर हुकूमत और अपोजिशन भी यकज़बान। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की क़यादत में अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदे को फ़लस्तीन से इजहार यकजहती की करारदाद पेश। शहबाज शरीफ ने जोर दिया कि सलामती कौंसिल की फ़लस्तीन के बारे में करारदादों पर मुकम्मल अमल दरामद कराया जाए। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने कहा कि फ़लस्तीन के मामले पर पूरी कौम एक है। रावलपिंडी का बच्चा बच्चा फलस्तीन के साथ खड़ा है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का यकजहती फलस्तीन रैली से खिताब। स्पीकर असद कैसर ने भी रैली की क़यादत की। कहा, मसला फलस्तीन का हल खित्ते के अमन के लिए नागुज़ीर है। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने कहा, मुस्लिम ममालिक को मसला फलस्तीन के हल के लिए मुश्तरका लाहे अमल इख्तियार करना होगा। इसराइली दहशत गर्दी के खिलाफ पूरा पाकिस्तान फलस्तीनियों के साथ खड़ा है। मौलाना फजल रहमान का पेशावर में रैली से खिताब। कहा, अमेरिका ने इसराइल के हक और फलस्तीनियों के खिलाफ करारदाद पेश की। सदर बाइडन को अपनी राय पर नजरसानी करना होगी। जमात इस्लामी के तहत फलस्तीनियों से यकजहती के लिए इस्लामाबाद में खैबर प्लाजा से डी चौक तक रैली। सिराजुल हक ने कहा, इसराइल मासूम फलस्तीनियों का खून बहा रहा है। उम्मीद थी OIC इसराइल के खिलाफ जहाद का ऐलान करेगी। करारदादों से आजाद मिलती तो फलस्तीन और कश्मीर आजाद हो चुके होते। दहशतगर्द इसराइली फौज को फलस्तीनियों की फतह का जश्न बर्दाश्त न हुआ। जंगबंदी के ऐलान के चंद घंटे बाद ही मस्जिद अक्सा में नमाज जुम्मा के बाद जश्न मनाने वाले फलस्तीनियों पर गोलियां बरसा दी। मुतादिद फलस्तीनी जख्मी, दर्जनों गिरफ्तार। इसराइली हमले के बाद भगदड़ मच गई। बलूचिस्तान एक बार फिर अमन दुश्मनों के निशाने पर। चमन के मुर्गी बाजार में धमाका, 7 अफराद जाँ बहक और 13 जख्मी हुए। हमले में JUI नजरियाती ग्रुप के प्रेस सेक्रेटरी हाजी हनफिया हनफी भी शहीद हो गए। बम मोटरसाइकिल में नब्ज था। जब तक ताकतवर कानून के नीचे नहीं आएगा, तरक्की मुमकिन नहीं। बड़े डाकुओं पर हाथ डालना होगा। वजीर आज़म इमरान खान का तकरीब से खिताब। कहा, चीन के सदर ने करप्शन के खिलाफ जहाद किया, इसलिए चीन गुर्बत के खिलाफ जंग जीत चुका। वज़ीर आज़म ने कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट यूनिट 2 का इफ्तिताह कर दिया। दूसरों के मंसूबों पर तख्तियां लगाने के अलावा इमरान खान अपना कोई कारनामा बताएं जिससे आवाम को फायदा हुआ हो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म पर तनकीद। कहा, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पर पर्दा डालने से करतूत छुप नहीं सकते। बिलावल भुट्टो की सारी तवज्जो वालिद की दौलत बचाने पर है। आम आदमी के नाम पर सियासी दुकान चमकाने वाले पर्ची चेयरमैन सिंध पर तवज्जो दें। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का जवाबी वार। कहा, करप्शन में पीपल्स पार्टी के कारनामे नुमायां हैं। अपोजिशन में दूरियां खत्म करने की कोशिशें। शहबाज शरीफ अपोजिशन जमातों के पार्लिमानी लीडर्स को इशाइया देंगे। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और ANP क़यादत को भी मदऊ किया जाएगा। ज़राए का दावा। इख्तिलाफात के खात्मे के लिए पेशरफ्त का इम्कान। वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात के बाद जहांगीर तरीन ग्रुप के शिकवे शिकायत खत्म। ग्रुप के अरकान का वज़ीर आला पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। उस्मान बुज़दार ने कहा, कभी किसी से नाइंसाफी की ना करेंगे। सईद अकबर नवानी बोले, हम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। नज़ीर चौहान का कहना था, देखेंगे वादे वफा होते हैं या नहीं। जहांगीर तरीन ग्रुप से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। लीगी रहनुमा हमजा शहबाज कहते हैं, सियासी जोड़ तोड़ अब पीछे रह गया। आज पाकिस्तान एक दौराहे पर खड़ा है। फैसला करना होगा, क्या हमें आपस में लड़कर कौम को मजीद कमजोर करना है। सूबाई वजीर बलूचिस्तान सरदार मोहम्मद सालिह भूटानी मुस्ताफी। वजीर आला जाम कमाल ने गुज़िश्ता दिनों सरदार सालिह भूटानी से कलमदान वापस लिया था। वो वजीर बल्दियात की हैसियत से काम कर रहे थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत से एक बार फिर मकबूजा कश्मीर से मुतालिक 5 अगस्त के इक़दाम पर नज़रसानी का मुतालबा कर दिया। फ्यूचर ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस से वर्चुअल खिताब में कहा, तनाज़े कश्मीर पर बातचीत के लिए साजगार माहौल जरूरी है। जिन्हें नैब कवानीन का इल्म नहीं, वो भी एहतसाब ब्यूरो पर बिला वजह तनकीद करते हैं।
نیب کے خلاف ایک منظم پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ مثبت تنقید کا خیر مقدم کریں گے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال کا اجلاس سے خطاب۔ جعلی اکاؤنٹ اسکینڈل کڈنی ہلز ریفرنس، سلیم مانڈوی والا، اعجاز ہارون کی درخواست بریت مسترد ہونے کا فیصلہ جاری۔ احتساب عدالت کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کے لیے کھولے جاتے ہیں۔ کیس سیاسی ہونے سے متعلق فیصلہ ٹرائل مکمل ہونے کے بعد ہی ہوگا۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان 11 روز بعد جنگ بندی کا اعلان، مصر کا اہم کردار، $700 ملین امداد کا اعلان۔ امریکی صدر کا خیر مقدم، مصری کوششوں کی تعریف۔ چین نے غزہ کی تعمیر نو میں معاونت کا اعلان کر دیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی اجلاس میں پاکستان کا موقف پیش کیا، فلسطین کی حمایت سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ جنگ بندی کے اعلان پر سب نے خوشی کا اظہار کیا۔ نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کے خلاف سندھ اسمبلی متفقہ قرارداد منظور۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں وفاقی حکومت عالمی سطح پر ایک پختہ موقف لے کر جائے، پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ پنجاب اسمبلی میں بھی فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، ارکان فلسطینی جھنڈے لے کر ایوان میں پہنچے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں مزید 102 افراد جاں بحق، 3070 نئے کیسز رپورٹ۔ 24 گھنٹوں میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 5.95% رہی۔ وفاقی حکومت نے آج سے 30 سال سے زائد عمر افراد کی ویکسینیشن شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا ٹویٹر پر پیغام۔ سندھ میں کاروباری سرگرمیوں، مارکیٹس کی ہفتہ وار 2 تعطیلات کا شیڈول تبدیل۔ ہفتے کے روز سندھ میں کاروبار کھلا رہے گا۔ محکمہ داخلہ سندھ نے ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جمعے اور اتوار کو مارکیٹیں اور شاپنگ پلازا بند رہیں گے۔ پنجاب میں تمام کاروباری سرگرمیاں رات 8 بجے تک جاری رہیں گی۔ ہفتہ اور اتوار کاروبار بند رہے گا۔ ریسٹورانٹس میں انڈور ڈائننگ پر مکمل پابندی برقرار۔ پنجاب حکومت نے نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صوبے کے 16 اضلاع میں اسکول 24 مئی سے کھل جائیں گے۔ لاہور سمیت دیگر اضلاع سے متعلق فیصلہ NCOC اجلاس میں ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے شہر پشاور، مردان، چارسدہ، صوابی، DI خان اور دیگر شہروں میں اعلیٰ تعلیمی ادارے 7 جون تک بند رہیں گے۔ مشیر اطلاعات کامران منگش کہتے ہیں کورونا کی کم شرح والے اضلاع میں ادارے 24 مئی سے کھل جائیں گے۔ ملتان میں ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت کے باعث 2 بچے جان سے گئے۔ حامد پور کے رہائشی نے طبیعت خراب ہونے پر مقامی ڈاکٹر سے دوائی لے کر پلائی، جس پر طبیعت مزید بگڑ گئی۔ پولیس نے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ بھارتی فضائیہ کا ایک اور لڑاکا طیارہ MiG-21 گر کر تباہ، طیارے کا پائلٹ اور اسکواڈرن لیڈر ہلاک۔ حادثہ بھارتی پنجاب کے علاقے موگا میں پیش آیا۔ رواں سال بھارت کے 3 MiG-21 لڑاکا طیارے تباہ ہو چکے۔ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا نے نائجیرین ایئر فورس کی 57ویں سالگرہ کے موقع پر نائجیرین فضائیہ کے مکودری بیس پر منعقدہ ایک پروقار تقریب کے دوران 3 JF-17 تھنڈر طیارے باضابطہ طور پر نائجیرین ایئر فورس کے حوالے کر دیے۔ اس موقع پر پاک فضائیہ کے نائب سربراہ ایئر مارشل سید نعمان علی کو تقریب میں شرکت کے لیے خصوصی طور پر مدعو کیا گیا۔ ایئر مارشل سید نعمان علی کا کہنا تھا کہ آج کی تقریب نائجیریا اور پاکستان کے مابین تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ دونوں برادر ممالک مضبوط فوجی تعاون اور باہمی اعتماد کی تاریخی وابستگی رکھتے ہیں۔ بھارت میں کورونا سے مزید 3880 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ دہلی، پنجاب، اتر پردیش، راجستھان سمیت بھارت کی کئی ریاستوں میں رات کا کرفیو نافذ۔ کراچی کاٹی کے سابق سینئر نائب صدر، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی پورٹ اینڈ شپنگ کاٹی اور KVG کے چیف ترجمان فراز الرحمان نے پاکستان کے بزنس کمیونٹی کے سب سے بڑی نمائندہ تنظیم یونائیٹڈ بزنس گروپ کے سرپرست اعلیٰ SM منیر سے ملاقات کی اور انہیں عید کی مبارکباد اور پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ ملاقات کے دوران فراز الرحمان نے ملک کی معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے SM منیر کی بزنس کمیونٹی کے لیے خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ برطانوی شاہی خاندان سے دستبردار ہونے والے شہزادہ ہیری کے نئے انکشافات سامنے آ گئے۔ والدہ کی وفات کے بعد شاہی خاندان نے مکمل نظر انداز کیا۔ میگن سے تعلقات منظر عام پر آتے ہی ہراساں کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ خود کو بے بس پایا، اوپرا کو انٹرویو۔ کورونا کا خوف، غیر ملکی کرکٹرز کی شرکت سے معذرت۔ آسٹریلیا کے عثمان خواجہ بین کٹنگ نہیں آئیں گے۔ بنگلہ دیش کے شکیب الحسن، تمیم اقبال بھی مصروفیات کے باعث شرکت نہیں کریں گے۔
اور PSL کا رنگا رنگ میلہ 5 جون سے ابوظہبی میں سجے گا۔ ویزوں کے اجرا میں تاخیر کی وجہ سے ٹورنامنٹ کے شیڈول کا اعلان نہ ہو سکا۔ PCB کے مطابق فرنچائزرز کے ساتھ مشاورت مکمل کر لی۔ PSL کے شیڈول کا اعلان کل کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv۔ لائک کریں ہمارا فیس بک پیج btv.pk، فالو کریں ہمیں انسٹاگرام پر btv_pk۔ اس کے علاوہ سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔